एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम, दिस इज शुगफा यास्मीन। वेलकम बैक टू माय चैनल देखते रहो जी। आज का जो व्लॉग है वो पाकिस्तान और भारत क्रिकेट टीम के दरमियान जो कल मैच खेला गया उसके हवाले से कुछ एनालिसिस जो मेरे हैं वो मैं आपके सामने रख दूंगी कि मेरे ख्याल से ये क्या हुआ, और दूसरा फखर जमान के हवाले से बात करेंगे जिनको गलत आउट दिया गया। अब तक की जो अपडेट है वो क्या हो चुकी है, और ये जो नॉट आउट था वो टॉप ट्रेंड इस वक्त बना हुआ है। चलिए जी, इन तमाम चीजों के हवाले से बात करेंगे, और उसके साथ साथ एक जो इम्पोर्टेंट चीज है सलमान अली आगा, जी हाँ, कैप्टन सलमान अली आगा T20 के कैप्टन है, इनके हवाले से बात करेंगे कि इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ कहा। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कॉमेंट कीजिए। चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी, अब बात कर लेते हैं कल के मैच के हवाले से। तो मेरा जो एनालिसिस है वो मैं आपके सामने रख देती हूँ, बाकी आप अपनी राय जो है वो कमेंट सेक्शन में शेयर कर लीजिएगा। सबसे पहले जो मैच स्टार्ट हुआ तो फखर जमान बड़े फॉर्म में थे और बहुत अच्छा खेल रहे थे, लेकिन उनको गलत आउट कर दिया गया जबकि वो आउट नहीं थे। ये पूरी दुनिया ने देखा और सबने ये बात की, लेकिन थर्ड एम्पायर का जो फैसला आया वो यही आया कि नहीं जी, ये तो आउट हैं। और इस पर शायकीन जो थे उनके सख्त कहना चाहिए क्रिटिसिज्म आया। उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो बताए कि नहीं, ये तो गलत हुआ है। एनीवेज, ये सारी चीजें हो गई। उसके बाद जो एक अच्छा स्टार्ट लिया था, मिडिल ऑर्डर आपका बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, उन्होंने बिल्कुल अच्छा परफॉर्म नहीं किया। ऐसा लगता है जैसे आप लोग एक खिलाड़ी पे बेस कर रहे होते हैं कि सारी जिम्मेदारी उसके कंधों पे, अब वो अच्छा खेल रहा तो वही अच्छा खेले। क्या बाकी टीम की कोई जिम्मेदारी नहीं थी? बाकी सारी टीम की जिम्मेदारी थी, हर मेंबर की जिम्मेदारी है कि वो अपने तौर पर बेस्ट लेवल जो है वो दे। अब फखर जमान के हवाले से अगर हम बात कर लेते हैं तो मैंने यही बात कही कि भाई अगर थर्ड एम्पायर ने आउट दिया और गलत दिया तो क्या उसकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, क्या उसकी कोई चेकिंग नहीं है? तो आज की अभी की खबर है, अभी मैं रिकॉर्ड कर रही थी तो खबर आई है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यानी PCB ने ICC में जो थर्ड एम्पायर है उसके अगेंस्ट शिकायत दर्ज करवा दी है, और उन्होंने कहा है कि जी ये गलत आउट दिया गया है, तो इस पे इसको जो है वो देखा जाए, चेक किया जाए और इसके खिलाफ जो है वो एक्शन लिया जाए। देखते हैं कि ICC क्या करता है। यहाँ तक की तो बात हो गई। अब जरा अगर हम परफॉर्मेंस पे इनकी नजर डाल लें पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की, तो उनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल भी अच्छी नहीं रही। यही बात थी जो कि शोएब अख्तर ने भी अपने बयान में कह दी, और नेशनल टीवी पे बैठ के उन्होंने कह दिया एक प्रोग्राम में स्पोर्ट्स के कि जी अगर 200 भी पाकिस्तान बना लेता तो भी वो इंडिया का मुकाबला नहीं कर सकता था, क्योंकि इनकी ना बॉलिंग लाइन अच्छी थी और ना बैटिंग लाइन अच्छी थी। तो ये जो है वो शोएब अख्तर ने कह डाली कि भाई आप जो है आपने अच्छा परफॉर्म नहीं किया। यही बात जो आउट होने वाली बात थी, वसीम अकरम ने भी ये कहा कि जी ये फखर जमान आउट नहीं थे लेकिन इनको आउट दिया गया। यानी एक बड़ा ऑथेंटिक और वो दो टोक जो बात होती है। इसी तरीके से इस मैच में देखने में आया, अगेन इन लोगों ने हाथ नहीं मिलाया। उसके बाद हारिस रऊफ के ऊपर ये टॉन्टिंग कर रहे थे वहां पे भारतीय शायकीन, तो हारिस रऊफ ने बस 6 और 0 का इशारा कर दिया। उसके बाद जो है वो सन्नाटा हो गया वहां पर। तो उन्होंने अपने तरीके से जवाब दिया, क्योंकि भाई जाहिर सी बात है जब आप इतनी टॉन्टिंग करेंगे तो सामने से भी रिएक्शन आएगा। फिर जो एक चीज इन्होंने कहा था, जी हम स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट जो है वो हायर कर रहे हैं अपनी टीम के लिए, तो क्या 2 दिन में साइकोलॉजिस्ट ने कोई छड़ी घुमानी थी? क्या वो सिंड्रेला की मूवी चल रही थी जिसमें रातों रात उसको प्रिंसेस बना दिया और वो चली भी गई और उसके बाद उसकी लाइफ बहुत अच्छी होगी? ऐसा तो कुछ नहीं था। जब आप जानते हैं कि टीम दबाव में नहीं खेल सकती, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है कि वो जैसे ही कोई आउट होता है या ओपनर्स में से कोई फौरन आउट हो जाता है तो टीम प्रेशर में आ जाती है, या वो सामने वाले अपने हरीफ को देख के प्रेशर में आ रही है, तो भाई उसके लिए बहुत जरूरी था। आप सबको पता था कि एशिया कप कब होने वाला है, तो आपको उसके हिसाब से इनकी काउंसलिंग जो थी वो 3-4 महीने पहले शुरू कर देनी चाहिए थी। एक दिन में वो काउंसलर क्या कर लेगा या वो साइकोलॉजिस्ट क्या कर लेगा, कुछ भी नहीं कर सकता। तो आप चाहे उसका जितना भी मोटिवेशन लेवल जाके हाई कर लें, बातों से हाई कर लें, आपको जीतना है, तो बात इतनी सी होती है कि जब तक वो मेंटली अपने आप को तैयार नहीं करेंगे वो नहीं जीत पाएंगे। बैटिंग देख लीजिए, कोई अच्छी नहीं थी। बॉलिंग देख लीजिए, कोई अच्छी नहीं थी। फील्डिंग देख लीजिए, कोई अच्छी नहीं थी। पहले से थोड़ा कदरे बेहतर थी लेकिन अच्छी नहीं थी। बांग्लादेश जैसी टीम से अब आपका मुकाबला हो रहा है, तो जो परफॉर्मेंस आपकी नजर आ रही है उसमें तो हमें ये नजर आ रहा है कि बांग्लादेश से भी आप लोग हार जाएंगे, क्योंकि वजह यह है कि आपकी प्रिपरेशन नजर ही नहीं आ रही। प्लान ए क्या, प्लान बी की मैं क्या बात करूं, यूं कह लीजिए कि हमें तो प्लान ए भी नजर नहीं आ रहा कि आपको क्या करना है। अब हम बात कर लेते हैं आपके जो कोच हैं
مائک ہسن ان کے حوالے سے دیکھیں جی ان کی کوچنگ بھی فلاپ ہو گئی, وہ کچھ بھی نہ کر سکے, جوں کی توں جو ٹیم تھی وہ آپ کی رہ گئی. اس کے علاوہ ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس کا اس میں کیا رول رہا وہ بھی ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے, کیونکہ پھر ایک شور مچا کہ جی بابر اعظم اور رضوان جو ہے, محمد رضوان کے بغیر جو ہے ٹیم جیت نہیں سکتی. دیکھیں آپ کی بات اپنی جگہ پر کہ وہ اچھے پلیئر ہیں, بابر اعظم اچھے پلیئر ہیں, لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پاس میں وہ ٹیم میں ہی شامل تھے جب ٹیم بری طرح ہار رہی تھی. بابر اعظم کی باہر کی کمپنیز میں بہت ڈیمانڈ ہے, ان کو بہت ہائر کہنا چاہیے اماؤنٹ پہ ہائر کیا جاتا ہے, لیکن جب پاکستانی کرکٹ ٹیم کے حوالے سے کھیلنے کی بات آتی ہے تو ان کی پرفارمنس ہمیں نظر نہیں آتی, وہ ٹک ٹک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس وقت تو ساری ٹیم ہی ٹک ٹک کرتی ہوئی ہمیں نظر آئی. آپ 5 دن کا کھیل کھیلنے نہیں گئے تھے, T20 تھی, آپ کا رن ریٹ, آپ کا اسٹرائک ریٹ بہت زیادہ ہونا چاہیے تھا, جو کہ نہیں تھا. ساری چیزوں کے بعد کی میں بات کر رہی ہوں, جو زیادتی ہوئی وہ تو ہوئی, لیکن اس کے علاوہ آپ کی کیا پرفارمنس تھی, آپ لوگوں نے اپنا انپٹ کتنا دیا اس کے اندر. تو جب آپ کا بھی انپٹ نہیں تھا, ان کی بھی زیادتیاں تھیں, تو ہارنا تو بنتا تھا. اب فائنلی میں بات کرنا چاہوں گی سلمان علی آغا جو کہ کیپٹن ہے. بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کیپٹن تو ہیں, لیکن ان کے اندر کیپٹنسی کی کوالٹی بالکل بھی نہیں ہے. یہ بہت ہی ڈرپوک قسم کے کیپٹن ہیں, یہ ایکشن نہیں لے سکتے, یہ ٹیم کو موٹیویٹ نہیں کر سکتے, یہ خود اتنے لتھارجک مجھے لگتے ہیں کہ مجھے نہیں لگتا جو ان کے بات کرنے کا سٹائل ہے, جس طرح سے وہ گفتگو کرتے ہیں, وہ تمام کی تمام چیزیں مجھے نہیں لگتا کہ ٹیم کو موٹیویٹ کرتی ہوں گی. دیکھیں موٹیویشن کے لیے ٹیم کیپٹن کو دیکھتی ہے, موٹیویشن کے لیے جو ہے وہ کیپٹن کا دبنگ ہونا بہت ضروری ہے, جو کہ سلمان علی آغا کہیں سے بھی نہیں ہے. اینڈ ہی از ناٹ اے گڈ ڈیسیشن میکر, وہ ڈیسیشن میکر بھی اچھا نہیں ہے. انہوں نے جو ہے وہ ابھی کل پریس کانفرنس کی, میں نے وہ پوری پریس کانفرنس دیکھی, میں بہت پریشان ہوں. ابھی آپ تصویریں کچھ دیکھ لیجیے گا, میں یہاں پہ شیئر کر لیتی ہوں. پوری کانفرنس میں وہ یوں کرتے رہے, وہ یوں کرتے رہے, انگلیوں کے گردن کے نیچے رکھ کے یہاں پہ وہ چٹکاتے رہے, چہرے بناتے رہے, عجیب و غریب ان کی باڈی لینگویج تھی, کسی قسم کی کوئی شرمندگی نہیں تھی. He was too much relaxed کہ ہاں جی ہو گیا تو ٹھیک ہے, آئندہ ٹھیک کر لیں گے, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو کیپٹن کا ایٹیٹیوڈ ایسا ہوتا ہے. پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی تھی, آپ کر کیا رہے تھے, کبھی آپ ناک کھجلا رہے ہیں, کبھی آپ سر کھجلا رہے ہیں, کبھی آپ جو ہے وہ گردن پہ جو ہے وہ ہاتھ موو کر رہے ہیں, ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ ایچنگ پاؤڈر لگانا بھول گئے, آپ کو اتنی ایچنگ ہو رہی تھی. یہ ایچنگ نہیں تھی, یہ انفیکٹ ان کی کنفیوز پرسنالٹی تھی. وہ کنفیوز ہے کہ وہ کیا بات کر رہے ہیں کیا نہیں. پھر انہوں نے یہ بیان دیا کہ جی شاید میری بات پہ غور کیجئے گا, انہوں نے کہا شاید فخر زمان جو ہے وہ آؤٹ شاید نہیں ہوئے تھے. مطلب ہی واز ناٹ کنفرم. پوری کی پوری دنیا کنفرم ہے اس چیز پہ, ہمارے لیجنڈز جو ہیں وہ کنفرم ہے کہ وہ آؤٹ نہیں تھا, لیکن انہوں نے اپنا دامن بچایا اور انہوں نے کہا شاید وہ آؤٹ نہیں ہوئے تھے. لیکن وہ جو کہنا چاہیے امپائر ہے, اس کا فیصلہ تو وہ اسی کا فیصلہ ہوتا ہے. مطلب آپ نے پہلے ہی ہار مان لی, آپ نے اسٹینڈ ہی نہیں لیا, آپ نے لڑنے کی کوشش ہی نہیں کی, آپ نے بولنے کی کوشش ہی نہیں کی. آپ میں اتنی تو جرات ہونی چاہیے تھی کہ آپ بولتے کہ جی آپ نے غلط آؤٹ دیا ہے. آپ ہی کانفیڈنٹ نہیں ہے, پوری دنیا کانفیڈنٹ ہے سوائے آپ کے. تو کیپٹنسی ان کی بالکل فلاپ ہے, یہ کسی طرح سے بھی کیپٹن بنانے کے لائق نہیں ہے. دوسری چیز یہ کہ جو ان کی باڈی لینگویج تھی, ان کو صرف اور صرف کرکٹ میں گرومنگ نہیں چاہیے, ان کو پرسنالٹی میں بھی گرومنگ چاہیے. کس طرح بیٹھتے ہیں, کس طرح بات کرتے ہیں, کس چیز کا کیا جواب ہوتا ہے. آپ نے کہا کہ جی 170 کا ٹارگٹ ہم اچیو کر کے بہت بڑی بات ہے, کیونکہ یہاں کی کنڈیشن میں 200 تو آپ سوچ ہی نہیں سکتے. اب آپ مجھے بتائیے سائیکولوجیکلی آپ نے تو پوری ٹیم کو ڈی موٹیویٹ کر دیا کہ 200 تو بن ہی نہیں سکتا. آپ نے پہلے سے ڈیسائیڈ کر لیا تھا 150 160 اس سے اوپر ہم نہیں جائیں گے, تو پھر آپ نہیں جائیں گے کیونکہ آپ مینٹلی ہار مان چکے ہیں, اس وجہ سے آپ اوپر نہیں جائیں گے. لیکن اگر آپ ٹارگٹ رکھتے کہ ہمیں 250 کرنا ہے تو 200 تک تو آپ جاتے ہی جاتے. میرا تجزیہ تو یہی ہے. اب آپ کا کیا کہنا ہے کامنٹ سیکشن میں آپ بالکل بتا سکتے ہیں, ہمیں اپنی رائے جو ہے وہ شیئر کر سکتے ہیں. میرا ولاگ آج یہیں تک. شگفتہ یاسمین کو دیجیے اجازت. ایک نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہو جاؤں گی. اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگے تو پلیز آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے اور کامنٹ کیجیے. اس کے ساتھ ساتھ میرا واٹس ایپ کا چینل بھی ہے, وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں. فیس بک کا پیج بھی ہے, پروفائل بھی ہے, پبلکلی اوپن ہے, آپ بالکل اس کو جوائن کر سکتے ہیں. اس میں دیگر ایکٹیویٹیز وغیرہ آپ کو نظر آ جائیں گی. اجازت دیجیے, دیکھتے رہو کہ دیکھنا ضروری ہے. خدا حافظ.